हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर समंदर खान साहब बात कर रहे हैं? हाँ कर रहे हैं। असल में सर कबीर अहमद बात कर रहा हूँ, टेलीनॉर पाकिस्तान से। क्या हाल है सर आपके? अल्लाह का शुक्र है, अमन है। तुम सुनो भाई। अल्लाह करम सर, आपकी दुआएं। असल में सर टेलीनॉर पाकिस्तान वालों ने हमारे भाइयों के लिए बहुत ज़बरदस्त स्कीम निकाली है। तो सर सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा, इस वक्त आप कौन सी सर्विस यूज़ कर रहे हैं? सबसे पहले तो मैं आपसे सवाल करेंगे, आपको नंबर किसने दिया मेरा? असल में सर ये टेलीनॉर पाकिस्तान से कॉल कर रहा हूँ मैं आपको, और हमारी कंपनी हमें नंबर प्रोवाइड करती है। तो आप बताना चाहेंगे आप कौन सी सर्विस यूज़ कर रहे हैं? तुम झूठ बोलती है सर, इसमें झूठ बोलने वाली कौन सी बात है? तुमको नंबर किसने दिया? सफिया ने दिया, समीना ने दिया, किसने दिया? सर ये सफिया समीना तो आई डोंट नो ये कौन है, लेकिन किसने दिया तेरे को नंबर मेरा? सर प्लीज, ये मुझे टेलीनॉर से नंबर मिला है। तुम झूठ बोलता है मेरे पेट से, मेरे मुंह पे झूठ बोलता है। तू नंबर क्यों चेंज कर दे? मैं सर नंबर आप इसलिए चेंज करें, आपको इसमें काफी सारे बेनिफिट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा। बेनिफिट्स बोले तो सर फवायद हैं। आगे 2 मिनट का टाइम दे तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें फवायद क्या क्या हैं। बोलो जल्दी बोलो, टाइम नहीं है, सर होटल पे जाना है। सर बस आपके 2 मिनट लूंगा। अर्ज ये है मेरा कि आप इस वक्त जो सर्विस यूज कर रहे हैं जैस की, उसके जो कॉलिंग रेट हैं वो बहुत ज्यादा है बानिस्बत टेलीनॉर के। तो हम लोग आपको जो सर्विस दे रहे हैं उसके जरिए आप कॉल कर सकते हैं पर मिनट सिर्फ 50 पैसे पर मिनट में आप बात कर सकते हैं। उसके अलावा आपको सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, जैसे आपको पता होगा हमारी एक सर्विस चल रही है। नहीं इससे पेशावर कॉल कर लेंगे सर, पिशावर बिल्कुल कर सकते हैं आप, जहाँ कॉल करना चाहें कर सकते हैं, पूरी दुनिया में ऑल ओवर दी वर्ल्ड कॉल कर सकते हैं आप, ठीक है ना सर। उसके अलावा ये है 50 पैसे में कॉल करके पूरी दुनिया में? नहीं सर, पूरी दुनिया में 50 पैसे में नहीं। आप देखा तुम झूठ बोलते, मेरे को झूठ बोलो, मेरे को बोला कि नहीं कॉल कर सकते। सर मैं कह रहा हूँ टेलीनॉर से टेलीनॉर आप 50 पैसे में बात कर सकते हैं। उसके अफगानिस्तान में किसी के पास टेलीनॉर है? सर अफगानिस्तान में तो नहीं, बहरहाल पिशावर में है काफी सारे हमारे। पेशावर में जो है अफगानिस्तान का बोलो मेरे को। मेरा भाई अफगानिस्तान में है, उसको मैं फोन कैसे करेगा? टेलीनॉर होएगा, वहाँ पे फोन कर सकते हैं। सर बिल्कुल आप टेलीनॉर से कर सकते हैं, बस ये है आपको इंटरनेशनल कॉलिंग रेट जो है वो आप पे लागू होंगे। अच्छा, इसका मतलब ये तुम मेरे को कुछ बेचना चाह रही है? सर बेचना मैं नहीं चाह रहा, मैं आपको समझते हैं। सर आप जो तुम लोग दिन में 50 फोन करके ना डिस्टर्ब करते हैं मेरे को, मेरा अपना धंधा पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकते। नहीं सर, चाय बनाना छोड़ दिया मैंने तुम लोग के चक्कर में। बोलो जल्दी बोलो, टाइम नहीं है सर। मुंह छोड़ देगा तेरा मैं फोन के ऊपर। सर मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आपका जो जैस का नंबर है वो आप जैस का नंबर ही रहने दें, उस पर यह सर्विस हमारी होगी टेलीनॉर की, नंबर आपका जैस का होगा। मिसाल के तौर पे आप अभी नंबर यूज करें 0300 का। मैं थप्पड़ मार के तेरे मुंह के ऊपर बकवास नहीं करो, सही तरह इन्फॉर्मेशन दो मेरे को, सही तरह इन्फॉर्मेशन दो मेरे को, एक इन्फॉर्मेशन चाहिए मेरे को। जी सर मैं आपको बताता हूँ, आप अपना जैस का नंबर यूज करते रहें जो इस वक्त आप यूज कर रहे हैं, और उसके साथ साथ ये है कि टेलीनॉर का हम आपको उस पर पैकेज कन्वर्ट कर देंगे, यानी आप उसे इजी लोड कर सकते हैं स्मार्ट शेयर के। जैसे आपको पता होगा मोबाइल से मोबाइल आप बैलेंस ट्रांसफर कर सकते हैं समंदर भाई, जैसे आपको पता होगा इस बात का, ठीक है ना। उसके अलावा ये है हमारी काफी सारी सर्विसेज हैं, जैसे कि डी जूस, उसमें यह है आपको फायदा ये है। कौन सा जूस? सर डी जूस की बात कर रहा हूँ, जूस नहीं डी जूस, जो कि हमारी एक सर्विस है। ये कौन सा सर्विस तुमने? सर इसमें ये सर्विस में ये बेनिफिट है कि अगर आप किसी को मैसेज करना चाहते हैं तो सिर्फ 20 पैसे में कर सकते हैं मैसेज इसमें बहुत कम है। मैसेज तो कोई पढ़ता नहीं ना, मैं करते, मैं कॉल करते, मुझे कॉलिंग का रेट चाहिए। ठीक है सर, तो फिर मैं कॉलिंग के रेट आपको बताता हूँ। मुझे क्या रेट देगा? सर मैं 50 पैसे दूंगा आपको टेलीनॉर से, टेलीनॉर कॉलिंग पैसे में देगा? जी सर। तुम्हारा बॉन्ड चेक नहीं है? सर क्या मतलब? तुम बोले 50 पैसे में देगा मेरे को? सर मैं 50 पैसे कॉलिंग रेट की बात कर रहा हूँ। अच्छा कॉलिंग रेट, यार ऐसे बोलना पठान होता है, आगे बोल। सॉरी सर, मुझे पता नहीं था, अब पता चल गया बोलने नहीं। जी सर, तो 50 पैसे आपको दे रहा हूँ मैं कॉलिंग रेट। जो फिर दे रहे हो तुम मेरे को? कॉलिंग रेट दे रहा हूँ। अच्छा कॉलिंग रेट दे रहे हो भाई, इसी बोल। मैं कॉलिंग रेट की बात कर रहा हूँ, टेलीनॉर से टेलीनॉर 50 पैसे में कॉल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप किसी और नेटवर्क पे कॉल करते हैं, बोलो ना, उसके अलावा अगर आप किसी और नेटवर्क पे कॉल करते हैं तो वो सिर्फ आपको 1 रुपए पर मिनट की कॉल पड़ेगी, ठीक है ना सर। उसके अलावा ये हमारी कुछ सर्विसेज हैं जो कि काफी अच्छी हैं, जो और कोई लाइन प्रोवाइड नहीं कर रही, आई मीन और कोई सर्विस नहीं दे रही। यानी हमारे टेलीनॉर में आप टीवी देख सकते हैं मोबाइल में। इसके अलावा मेरे घर में टीवी में मोबाइल पर टीवी देखेगा? सर ये सर्विस 1100 पे टीवी चल जाएगा? सर 1100 पे तो नहीं चलेगा, लेकिन ये है कि अगर आप कोई जैसे एन सीरीज का आपके पास कोई सेट है तो उस पर चल जाएगा। एन सीरीज का तो नहीं है, 1100 मेरे पास पड़ा हुआ, 1100 में टीवी चल जाएगा? नहीं सर 1100 में टीवी नहीं। तो टीवी कब पे देखे होगा? घर में टीवी देखेगा, उसमें थोड़ी देखेगा टीवी। कैसा बात करते तुम? तो फिर आप एक काम करें सर, घर में ही टीवी देखें, बाकी मैं आपको फीचर्स बताता हूँ। आप फीचर बताओ मेरे को, फीचर क्या है इसके? सर पिक्चर नहीं फीचर्स। वो फीचर कहे की बात है यार, आगे बोलो, मेरा मजाक उड़ा था। नहीं सर गलत समझे आप, सॉरी सर, ऐसी कोई बात नहीं। यू शुड बी सॉरी, आगे बोलो।
تو ٹھیک ہے نا سر. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کا نمبر جو جیسا کہ میں نے بتایا آپ کا نمبر اس وقت جو ہے 030023111024 یہ آپ کا نمبر بالکل صحیح رہے گا, یہی نمبر رہے گا سمندر خان صاحب. اس کے علاوہ یہ ہے کہ سروس جو آپ کے پاس ٹیلی نور کی آ جائے گی, کارڈ آپ ٹیلی نور کا ڈالیں گے, ایزی لوڈ آپ ٹیلی نور کا کریں گے. ہاتھ کیوں لگا رہے میرے کو سر؟ ہاتھ لگانے کی کیا بات ہے اس میں. اچھا دوسری بات یہ سر, تو آپ کنورٹ کرانا چاہیں گے سروسز؟ ہاں پیسہ کتنا لگے گا اس میں؟ سر اس میں پیسے بالکل بھی کچھ زیادہ نہیں ہے, کچھ چارجز ہم زیادہ نہیں لے رہے. آپ سے 100 روپے کا بیلنس دے رہے ہیں ہم آپ کو, جو کہ بالکل فری ہے. 100 روپے ہم اس کے چارج کر رہے ہیں. نمبر ہمارا بالکل فری دے رہے ہیں ہم آپ کو, نئی سم دیں گے, نمبر آپ کا سیم رہے گا. آپ کے 200 روپے کا چارج ہوگا, جس کے لیے آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا نمائندہ آپ کے پاس خود آ کے وصول کر لے گا 200 روپے. کر دو اس کو, کر دو. میں اگری کرتے ہیں سر. میں کنورٹ کر دوں. پیکیج اچھا لگا, اللہ کا شکر. تم بندہ بھی اچھے ہے. شکریہ سر, بہت بہت شکریہ. لیکن تم خود نہیں آئے گا. میں نہیں, میرا نمائندہ آ جائے گا پیسے لینے کے لیے. وہ اچھے ہے. ہاں سر, اخلاق کا تو بہت اچھا ہے. تو سر یہ ہے کہ میرا نمائندہ آ جائے گا آپ کے پاس. تم نہیں آ سکتے. نہیں سر سوری, میں تو نہیں آ سکتا, میرا نمائندہ آ جائے گا کیونکہ میرا یہ کام نہیں ہے. تو سر ویریفیکیشن کروں میں آپ کی تھوڑی سی. اس کا کام ہے, اس کا مطلب ہے جی سر, وہ آپ سے پیسے وصول کر لے گا آ کے. اچھا ٹھیک ہے, میں اس کو پیسہ برابر دے گا. ہاں تو سر ٹھیک ہے. کیا سر کیا بول رہے ہیں آپ کو اس کو مزہ بھی دے گا, پیسہ بھی دے گا. چلے ٹھیک ہے, آپ کو جو کرنا ہے کریں. اس کے ساتھ میں ویریفیکیشن کرتا ہوں اپنی, میرا کام یہاں پہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے سر, آپ اپنا شناختی کارڈ کا پہ جو نام ہے آپ نہیں دے گی. شناختی کارڈ کا نمبر کیوں دے دے؟ شناختی کارڈ کا نمبر فون پہ موبائل پہ کر لینا, موبائل پہ کر دے گی. سر میں شناختی کارڈ آپ نے سنا ہی نہیں, میں کہہ رہا ہوں شناختی کارڈ پہ جو آپ کا نام ہے وہ ہے سمندر خان. سر یہ صحیح تو ایسے بولو نا یار. اور سر آپ کے جو والد صاحب کا نام لکھا ہوا ہے وہ لکھا ہوا ہے ادھر دریا صاحب کا نام جو ہے نا تمیز سے لینا. جی سر, منہ توڑ دے گا تیرا. جی سر بالکل. آپ کے والد خان کا نام والد خان میں بھی بولا تمیز سے لینا, میرے تم والد خان بولتے. سر تھوڑی سی کنفیوژن ہو گئی تھی, تھوڑی سی سوری, اس کے لیے سوری کرتا ہوں میں آپ سے. والد صاحب کہہ رہا ہوں, والد صاحب کا نام آپ کا جو ہے وہ ہے گل احمد خان صاحب. صحیح بات ہے. چلیں ٹھیک ہے سر, بہت اچھا بات ہے. اچھا سر, آپ کا گھر کا ایڈریس جو ہے وہ مجھے بتائیں گے آپ؟ گھر کا ایڈریس لکھو. جی سر بولیے گا. 484441/345. 4844 سر کیا بولا آپ نے؟ 484441. تو ابلیک 341. ایک کام کرنا, تم شراب کو اٹھائے گی وہاں پر سیدھا جانا کہ پٹھانوں کا ہوٹل ہے, بہت بڑا ہوٹل ہے, اللہ کا شکر 5 اسٹار ہوٹل ہے ہمارا. اچھا ادھر آ کے کسی سے پوچھو سمندر خان کا ہوٹل کدھر ہے. سر سوراب گوٹ سے سیدھا اندر جا کے, سوراب گوٹ سے سیدھا جا کے الٹے ہاتھ پہ موڑ کے لے لے, الٹے ہاتھ پہ لے لے, سیدھا ہاتھ پہ پھر لے کے کھڑا ہو جائے وہاں پر جا کے. اچھا ادھر پوچھ لے کسی سے سمندر خان کا ہوٹل کدھر ہے, تیرے کو پہنچا دے گی. سمندر خان کا ہوٹل, سمندر خان کا. چلیں ٹھیک ہے سر, میرا نمائندہ انشاءاللہ سر 2 گھنٹے میں آپ کے پاس آ جائے گا. آپ کو اور کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جی سر. تو میرے کو تیار ہونے کے انٹرویو ٹی وی پہ انٹرویو لے گا میرا. سر آپ سمجھ نہیں رہے میری بات کو, انٹرویو کی کوئی بات نہیں نا, آپ کو تیار ہونے کی ضرورت ہے. میرا نمائندہ آپ کے پاس آ جائے گا 2 گھنٹے میں, اس کا آپ صرف 200 روپے دے دیجیے گا, اسی میں آپ کو دے دے گا. ٹھیک ہے نا سر, اور کوئی سوال ہے تو 200 میں سمجھ جائے گا. چلو کوئی مسئلہ, میں اس سے ڈیل کرے گا. جی سر بالکل. سر کس کا نام؟ تمہارے باپ کا, تمہارے نمائندہ کا, اور کس کا؟ سر ان کا نام کامران خان ہے. اور سر آپ تھوڑا چلیں ٹھیک ہے سر, کوئی بات نہیں. کوئی بات نہیں یار, تنگ کیا تم نے میرے کو بہت زیادہ ہے. سر اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں بہت بہت آپ سے. کوئی بات نہیں. تو سر ٹھیک ہے, آپ کا بہت ٹائم لیا میں نے, اس کے لیے بہت بہت نوازش آپ کی. نوازش کدھر سے آ گیا اس میں؟ میرے کہنے کا مقصد ہے سر شکریہ آپ کا. کوئی بات نہیں, میرا بھی شکریہ تیری طرف. ٹیک کیئر میرا بھائی. چلیں سر, سیم ٹو یو سر, سیم ٹو یو, ٹیک کیئر ٹو یو. اوکے سر, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. کبیر احمد کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ. ٹیک کیئر, بائے.